आज हम लोग किस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे? आज नफ्स के बारे में पढ़ेंगे और नफ्स की अक़साम, नफ्स के मराहिल और उसकी तमाम तारीफ़ात जो है ना कुरान पाक से हम जानने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर उसके बाद जो है ना मिसालों के साथ भी हम समझेंगे। तो चलिए मुख्तसर अंदाज में आप लोगों तक ये जो है नफ्स क्या है, नफ्स कैसे काम करता है और नफ्स के कैसे मराहिल होते हैं, उन तमाम चीज़ों को हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। इसलिए आप लोग जो है ना बहुत ही गौर से हमारी बातों को सुनिएगा, और अगर आप लोग हमारी बातों को गौर से सुनिएगा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल पूरी बात आपको समझ में आएगी। शर्त यह है कि आपको बढ़िया से सुनना पड़ेगा, अच्छे अंदाज से सुनना पड़ेगा, इन्हमाक से सुनना पड़ेगा। और अगर नहीं सुनिएगा, सिर्फ आप अपने जिस्म को यहाँ पर रखिएगा और मिजाज और जहन अगर कहीं और घुमाइएगा तो फिर आपको हमारी बात समझ में नहीं आएगी। इसलिए क्लास शुरू होने से पहले आपको इस बात के लिए मुतनब्बह कर दिया जाता है कि आप यहाँ पर रहें, अपने जिस्म के साथ भी और अपने जहन और दिमाग के साथ भी और हुजूर क़ल्ब के साथ भी। तो इसलिए हम लोग जो है ना आज शुरू करने जा रहे हैं नफ्स के जो है ना उमूमन तो बहुत सारे लोग तीन ही इस पर मुनहसर कर देते हैं, 3 किस्म पर ही मुनहसर कर देते हैं। लेकिन आज हम उन 3 किस्मों को उन 7 किस्मों में मुनहसर करके हम जानने की कोशिश करेंगे, और वो भी कुरान पाक की जो है ना मिसाल के साथ, इस्तिदलाल के साथ। पहली किस्म जो है नफ्स की वो क्या है? तो पहला किस्म है नफ्स का जो नफ्स अम्मारा, जिसके बारे में कुरान में आया है कि इन्नन नफ्सा लअम्मारातु बिस्सू, बेशक नफ्स बुराई की तरफ उकसाने वाला है। ये सूरह यूसुफ की आयत है। इस मरहला पर जब इंसान होता है जिसके मुताबिक बदी की तरागीब होना उसकी तरफ और जिबिलत में शामिल है। यहाँ पर जो भी शख्स होता है या फिर जो भी नफ्स इस दर्जे पर होता है तो उसकी खसूसियत और उसकी ख़ास सिफत ये बयान की जाती है कि नफ्स कभी भी आपको भलाई की तरफ या भलाई क्या है इस चीज़ को समझती ही नहीं, जानती ही नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ आपको बुराई की तरफ ही ले जाने वाली है। बुराई की तरफ आपको ले जाने के लिए मदद करेंगे। बुराई ही मैं समझिए इसकी शरस्त है, इसकी जिबल्लत और इसकी फितरत में बुराई ही शामिल है। ये नफ्स अम्मारा है। इस जगह पर इंसान अगर हो तो फिर वो उसके कोई भी इबादत का उम्मीद नहीं रखी जा सकती है, उसे इबादत तवक्को नहीं रखी जा सकती है, क्योंकि इस जगह पर जब बंदा रहता है तो उसको अच्छाई और बुराई का तमीज़ ही नहीं होता है। क्या अच्छा क्या बुराई, जो भी करता है उसको अच्छा ही समझ में आता है। तो इससे हम लोग अगर निकल जाते हैं, अल्लाह के फज़ल से, अल्लाह के अता से अगर हम लोग निकल जाते हैं, बुज़ुर्गान दीन की फैज़ से अगर इस जगह से निकल जाते हैं तो फिर इंसान दूसरे मरहले में कदम रखता है, यानी नफ्स मुल्हमा। इसके बारे में भी कुरान पाक में तज़किरा आया है, फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा, फिर उसकी परहेज़गारी और बदी उसके दिल में डाल दी जाती है। जब इस मरहले पर इंसान पहुंचता है तो उसके अंदर 2 चीज़ें आ जाती हैं, परहेज़गारी और बदी उसके अंदर, उसके नफ्स में डाल दी जाती है, बात रख दी जाती है, इल्का होने लगता है। इस मरहले पर जब बंदा पहुंचता है, इंसान पहुंचता है, तो फिर उसको बुराई और नेकी की तमीज़ होने लगती है, भलाई और खैर और शर की तमीज़ होने लगती है। क्या बुरा है, क्या अच्छा है, क्या हमारे लिए करना चाहिए। तो ये हमें समझने की ज़रूरत है कि इंसान किस तरीके से अपने नफ्स को पाक कर सकता है। और इस बातों को समझने के बाद हम जो आज जिस क्लास को ले रहे हैं, इस क्लास को लेने के बाद हमें इस चीज़ का भी अंदाज़ा हो जाएगा कि हम किस मरहले में हैं। अपना मुआजना इन बातों के ज़रिए से हम करेंगे कि आखिर हमारी गिनती किस जगह पर होती है, पहली जगह पर, दूसरी जगह पर, तीसरी, चौथी, पाँचवीं और 7वीं जगह पर। तो जब हम इन तमाम चीज़ों को समझ लेंगे तो फिर इन चीज़ों को जानना और समझना के बाद हमारे लिए ये नतीजा निकालना ये हमारे लिए आसान हो जाएगा कि आखिर हम लोग किस मरहले में आते हैं, हमारा शुमार किस दर्जे में आता है।
تو پہلی قسم آپ نے جان لیا کہ پہلی قسم میں نفس کی اندر ایک برائی کرنا، اس کے اندر جو ہے نا برائی کی طرف راغب ہونا اس کی فطرت میں شامل ہو جاتا ہے، تو پھر وہ انسان کبھی بھی کوئی بھی کام کرے گا تو اس کو برائی ہی سمجھ میں آئے گا، اچھا ہی سمجھ میں آئے گا۔ جب وہ اس بندہ اس جگہ سے نکل کر دوسری جگہ، یعنی نفس ملہمہ اس کے اندر نصیب ہو جاتی ہے، وہ نفس ملہمہ اس کو جب نصیب ہو جاتا ہے تو انسانی نفس کے اندر اچھائی اور برائی دونوں ترغیبات کا شعور ہو جاتا ہے، جبکہ نفس امارہ کے مقام پر اس میں نیکی اور بدی کا امتیاز کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی ہے، بلکہ اس کا نفس ہمیشہ ہر وقت بدی کے لیے اکساتا رہتا ہے اور بدی کرنے کی بدی کرنے کی رغبت اس پر اس درجہ سوار ہو جاتی ہے، اسے نیکی کی راہ سوچتی ہے، یعنی اس درجہ پر اس موقع پر پہنچ کر کے نیکی کیا چیز ہے اس کا نیکی کا شعور ہونے لگتا ہے۔ تو ہمیں اس چیز کو اندازہ لگانا چاہیے، اپنے آپ کا موازنہ کرنا چاہیے کہ ہم کس درجے میں آتے ہیں، ہمیں اس کا بالکل یہ کرنا چاہیے۔ لیکن اس مرحلے سے بلند جو ہے نا جب ہم نفس ملہمہ کے مقام پر آتا ہے تو بدی کی محبت اور شدت کا غلبہ کم ہونے لگتا ہے اور انسان نیکی و بدی میں امتیاز کرنا شروع کر دیتا ہے، جیسا کہ ارشاد باری ہے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، جیسا کہ ارشاد باری ہے اللہ تعالیٰ کا 30ویں پارے کی آیت ہے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اور اسے دو ابری ہوئی چیزوں کی راہ دکھا دی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ جب بھی بندے کو پیدا کرنے کے بعد اس دنیا میں اللہ تعالیٰ بندوں کو جب پیدا کیا تو تمام بندوں کے لیے اعلان عام ہے کہ ہم نے تمہیں دنیا میں بھیجا ہے، اور اس دنیا میں بھیجنے کے بعد تمہیں دونوں راہ کی رہنمائی کر دی ہے، تمہیں چلنا تو تمہیں ہے، اور جس راہ پر تم چلو گے اس کا صلہ، اس کا جزا ہم دیں گے آپ کو۔ اگر آپ اچھوں کے ساتھ چلیے گا اور اچھا اگر بننے کی کوشش کریے گا تو پھر اللہ رب العزت کا عدل اور اللہ رب العزت کا فضل آپ کے ساتھ یہ ہوگا کہ آپ کو اس کا صلہ یعنی اچھائی کی صورت میں، آپ کو خیر کی صورت میں مل جائے گا۔ لیکن اگر آپ برائیوں کی صحبت میں، برے لوگوں کی صحبت، معیت، سنگت میں اگر آپ بیٹھنے کی کوشش کریں گے تو پھر اللہ رب العزت اپنے عدل سے آپ کو اس کا بھی عدل ملے گا، اس کا بھی جزا ملنے والا ہے۔ اس کے اندر بالفعل یہ داعیہ بیدار ہو جاتا ہے کہ جس سے اس کی طبیعت اسے بدی کی طرف راغب ہونے سے منع کرتی ہے۔ جب یہ بندہ اس مرحلے پر پہنچتا ہے، پہنچنے کے بعد اس کے اندر ایک صفت پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ صفت یہ ہوتی ہے کہ اسے برائی کرنے سے روکتی ہے اور برائی کی طرف بڑھنے سے قدم رک جاتے ہیں۔ برائی کوئی بھی کام ہو، گالی گلوچ جو بھی کام ہو، وہ کام کرنے سے کیا ہوتا ہے، وہ بندہ رکنے لگتا ہے، سوچنے لگتا ہے کہ ہم جو یہ کام کرنے جا رہے ہیں یہ تو اچھا کام نہیں ہے، یہ ہمارے لیے درست نہیں ہے، تو پھر یہ کام ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑی ایک نعمت ہے جب بندہ ایک ایسی مرحلے میں تھا جہاں پر اس کا کوئی شعور ہی نہیں تھا، لیکن اللہ کے فضل سے جب وہ بندہ اس جگہ پر پہنچا تو اس کی اندر یہ صفت پیدا ہو گئی، برائی اور اچھائی کی صفت پیدا ہو گئی، اور اچھائی اور برائی صفت پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے اندر ایک یہ بھی صفت پیدا ہو جاتی ہے کہ برائی سے نفرت اور بھلائی سے محبت ہونے لگتا ہے۔ جب بھی وہ کام کرنے لگتا ہے یا جب بھی کوئی کام کرتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ یہ کام ہم کون سا کرنے جا رہے ہیں، برائی کی طرف وہ جب بڑھنے لگتا ہے تو اس کا قدم رکنے لگتا ہے۔ یہ ہمارا دوسرا مرحلہ ختم ہو جاتا ہے۔ آگے انشاءاللہ عز و جل کل ہم تیسرا، چوتھا، پانچواں آگے جو ہے نا بحث کریں گے اس پر، اور یہ بات سمجھ لینے کے بعد آپ اپنے اوپر جو ہے نا اس کو لاگو کریے۔ جب آپ اپنے اوپر لاگو کریے گا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ میں کس درجے پر ہوں اور کس مرحلے میں ہماری زندگی گزر رہی ہے۔ اس لیے عزیز بچوں اور عزیز طلباء، آپ سب کو سمجھنے کی بےحد ضروری ہے، اور آپ جس عمر میں ہیں اس عمر میں اگر آپ اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کیے ہیں یا نہیں کر پا رہے ہیں تو پھر کبھی بھی آپ سے یہ نفس کنٹرول نہیں ہو پائے گا۔ اگر آپ ابھی کر لیے تو پوری زندگی یہ نفس آپ کا غلام ہوئے گا، اس لیے ابھی آپ کو اس کو کنٹرول